अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल है आप सबका। आई होप आप लोग सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे और खुश होंगे। और खुश और मुतमईन क्यों ना हो जबकि अल्लाह ने कुरान में कहा है कि उसने तुम्हें ज़मीन में पैदा किया, फिर तुम्हें इसमें बसाया। कभी हमने सोचा, देखा कि हम ज़मीन पर चलते फिरते हैं, जो कुछ हो रहा है ये सब हमारे इर्द गिर्द अल्लाह ने हमारे लिए किया। कभी ये सोचें कि अल्लाह ने मुझे छत दी है, अल्लाह ने मुझे सांस दे रखा है। रात को जब मैं सोती हूँ और फिर जब सुबह उठती हूँ तो अच्छे हाल में उठती हूँ। हर चीज़ पास मौजूद, हत्ता कि पता है कभी पानी भी साइड टेबल पे लोग रख कर सोते हैं। कोई जिनको इशू हो, कोई रात को प्यास लग जाती है या कुछ ऐसा, तो वो पानी हमारे पास मौजूद होता है। और हत्ता कि तकियों की डिफरेंट टाइप्स बेड पर मौजूद होती हैं। एक मोटे तकिया, बारीक, फिर वो एक कुशन टाइप भी, कोई एक निकाल देते हैं और एक अपनी मर्ज़ी का रख लेते हैं और कभी चेंज कर लेते हैं। और फिर ब्लैंकेट भी तरह तरह के होते हैं। तो ऐसा नहीं लगता कि जैसे 24 घंटे हमारी मेहमान नवाजी हो रही है। बात को इंशाल्लाह कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे मैं आपको ये बता दूँ कि चिकन रेशमी सीख कबाब इंशाल्लाह मैं बना रही हूँ, ये वही मील ड्राइव के लिए। तो इसकी रेसिपी भी मैं आपको अभी देती हूँ, आगे जब इंग्रेडिएंट्स डालती हूँ तो मैं आपको रेसिपी भी इंशाल्लाह बताती हूँ। तो बात हम लोग ये कर रहे थे कि 24 घंटे हम सांस ले रहे हैं, हमारे ऑर्गन्स चल रहे हैं। कोई ऐसा नहीं है कि हमें सिलेंडर साथ साथ उठा के लेके जाना पड़ रहा हो कि हम लोगों ने सांस लेना है तो, और फिर उसको भरवाना भी पड़ रहा हो और फिर उससे सांस लेना पड़ रहा हो। खुद ब खुद सांस आ रहा है, एक एक चीज़ हमें मुहैया हो रही है। आपके घर कोई मेहमान आया हो और सुबह फजर के वक्त आप उसे कुछ थोड़ा बहुत दें, कोई चीज़ खाने के लिए, और सारा नमाज का इंतज़ाम करके दें। फिर थोड़ी देर बाद 1-2 घंटे के बाद आप उसे प्रॉपर नाश्ता दें। फिर 10-11 बजे आप कोई नट्स या फ्रूट्स या कुछ मंचिंग के लिए दें। फिर उसके बाद खाना दें प्रॉपर। और सोने के लिए तकिया हो साइड पे, प्रॉपर उनके जग वगैरह पानी का पड़ा हो और तरह तरह के ब्लैंकेट्स हो, और बाथरूम में चप्पल पड़ी हो, शैम्पू हो, सोप हो, तौलिया लटका हो, और वो रोता ही जाए, वो गिले शिकवे ही करता जाए। आप कहेंगे मैं खिला रहा हूँ, पिला रहा हूँ इसको, मैं इसको ख्याल रख रहा हूँ इसका, और ये गिले शिकवे ही करता जा रहा है, इसकी शिकायतें ही नहीं पूरी हो रही। तो फिर हमारा अपने बारे में क्या ख़्याल है। हमें लगता है हमसे ज़्यादा मज़लूम ही कोई नहीं है, कोई बुरे हाल में नहीं है। हमारे गिले ही ख़त्म नहीं होते, हमारे शिकवे ही नहीं जाते। इसलिए वो आता है ना कि ये जानवरों से भी ज़्यादा गुमराह। और आपको पता है जानवर हैरान होते हैं, ये शिर्क कर रहे हैं, वो खुद से ही सीख लें। मैं आपको वो वाक़या भी बताती हूँ। पहले मैं आपको यहाँ इंग्रेडिएंट्स बता दूँ। मैंने चिकन सबसे पहले तो 10 किलो लिया था, और चिकन मैंने बोनलेस थाइज़ ली थी। बोनलेस जो पीस होता है वो वाला नहीं लिया था, थाई का बोनलेस लिया था। और 10 किलो मैंने चिकन लिया था, और इसके अंदर 3 केजीज़ 3 किलो प्याज जो मोटे मोटे मैंने काट के 4-4 हिस्से करके बस डाल दिए थे। और लहसुन अदरक का पेस्ट मैंने 180 ग्राम्स लिया था, 200 ग्राम्स तक भी चल जाएगा, सही रहेगा। और हरी मिर्चें बारीक वाली, मोटी वाली इतनी सही नहीं रहती, बारीक हरी मिर्चें तकरीबन आधा किलो से ज़रा कम, बल्कि आधा किलो ठीक रहेंगी। और चर्बी मैंने इसके अंदर डाली है 2 किलो। मसालों में सिर्फ 4 मसाले जाएंगे। नमक मैंने लिया था 100 ग्राम्स, और वाइट पेपर जो सफ़ेद मिर्च होती है ना, वो वाली 150 ग्राम्स, और ज़ीरा पाउडर 90 ग्राम्स, और गरम मसाला पाउडर 60 ग्राम्स लिया था। इसमें बस 4 ही मसाले डलते हैं, नमक, सफ़ेद मिर्च, और पिसा ज़ीरा, और गरम मसाला पाउडर। बस 4 मसाले और 4 ही सब्जियां डलेंगी, प्याज, लहसुन अदरक और हरी मिर्चें, और चिकन और फैट। काफ़ी इजी हो जाता है। वही बात जो मैंने पहले भी बताई थी कि जब इतनी बल्क कुकिंग करनी होती है तो रेसिपी बहुत ब्रीफ होनी चाहिए। अच्छा, इसको जो है ना अब मैं पीस रही हूँ,
تو بات ہم لوگ یہ کر رہے تھے کہ ہدہد نے کہا نا سلیمان علیہ السلام سے آ کے کہ میں بہت عجیب خبر لایا ہوں، میں بہت ایسی خبر لایا ہوں جو آپ نہیں جانتے۔ جانور حیران ہوتے ہیں کہ یہ سورج کو سجدہ کر رہے ہیں اللہ کو چھوڑ کے، یہ شرک کر رہے ہیں۔ طرح طرح کے شرک میں پڑے ہوئے ہیں لوگ، اور یہ جانور سے برے ہیں پھر اسی لیے آتا جو کھاتے پیتے لیٹتے اٹھتے بیٹھتے پہنتے اوڑھتے خواہشات پوری کرتے روتے ہیں، رونے ڈال کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو ہر پل ایسا لگتا ہے، ہو جاتا ہے، ویسے تو ہو جاتا ہے، کبھی دل تنگ ہو جاتا ہے، لیکن پھر اس میں یہ دیکھا جائے کہ ہم ہر پل نعمتوں میں جی رہے ہیں، اللہ سے راضی ہم نہیں رہتے، حالانکہ ہم ہر لمحہ نعمتوں میں گزار رہے ہیں، پھر بھی ہم خوش نہیں ہیں۔ کیا حال ہو گیا ہے ہمارا۔ اور لوگ تو پتہ کیا کرتے ہیں، جن کے کرلی بال ہیں نا وہ کہتے ہیں کاش میرے بال سٹریٹ ہوتے، جن کے سٹریٹ ہیں وہ کہتے ہیں کاش میرے بال کرلی ہوتے، جن کے چھوٹے ہیں وہ کہتے ہیں کاش میرے بال لمبے ہوتے، اور جن کے لمبے ہیں وہ کہتے ہیں مجھے کوئی کٹوانے ہی نہیں دیتا، مجھے تو کوئی بال کٹوانے ہی نہیں دیتا۔ تو کون ہے راضی اس دنیا میں؟ کون ہے راضی؟ ان کے دل کو چین ہی نہیں ہے، وہ ریلیکس نہیں ہے، وہ نفس مطمئنہ نہیں ہے۔ ناشکری مین وجہ ہے اس کی۔ اور پتہ ہے شیطان نے تو یہی کہا تھا نا کہ آپ ان میں سے اکثر کو ناشکرا پائیں گے۔ اچھا، اس کی ایک اور وجہ بھی ہوتی ہے کہ جو چیز ہمارے پاس ہے اس پر نہیں ہماری نظر جاتی، اور جو چیزیں نہیں ہیں نا ان پر نظر جاتی ہے۔ تو بہرحال اس کو دیکھیں، 24 گھنٹے والی جو نعمتیں ہمیں ملی ہوئی ہیں ان کو دیکھیں۔ اور پھر یہ آیت آتی ہے نا کہ شکر ادا کرو گے تو میں اور دوں گا، تو اگر کوئی اور چاہتا ہے تو پھر اس کو شکر ادا کرنے کا طریقہ اپنا لینا چاہیے۔ اسی لیے وہ صبح اٹھنے کی دعا بھی آتی ہے نا کہ الحمدللہ الذی، شکر ہے اس اللہ کا جس نے مجھے زندہ کیا۔ اور ہمیں شکر کرنے کی کتنی ضرورت ہے، اور ہم تو اپنی صبح اس حال میں کرتے ہیں کہ جو ہمیں اٹھانے آئے ہم اس کو کوسنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کیا مصیبت ہے، مطلب کبھی فون کال سے آنکھ کھل جاتی ہے، کبھی کوئی اور اٹھا دیتا ہے، کبھی کچھ۔ تو کیا ہم نے سوچا کہ ہمیں شکر ادا کرنے کی کتنی ضرورت ہے کہ اللہ نے جو قبض کی ہوئی تھی جان وہ لوٹا دی، اور پھر اچھے حال میں ہی آنکھ کھلی الحمدللہ۔ مجھے میری ٹیچر نے ایک دفعہ ایک ایسی بات کہی جس سے مجھے اتنا پھر احساس ہوا۔ انہوں نے کہا کہ میں یہ سوچتی ہوں کہ جب میں صبح اٹھتی ہوں تو میں خود الحمدللہ اٹھ کے بیٹھتی ہوں، کوئی 4 لوگ مجھے پکڑ کے اٹھا کر نہیں بٹھاتے۔ تو کتنی ضرورت ہے ہمیں اس بات کی۔ اور پھر مجھے یہ احساس ہوا کہ ہاں وہ یہ دعا کتنی ضرورت ہے کہ جب ہماری آنکھ کھلے تو آنکھ کھلنے پر ہی، اور پھر اچھے حال میں الحمدللہ آنکھ کھلنے پر اس دعا کی کتنی ضرورت ہے۔ اور پھر کرتے کرتے زندگی کے ہر معاملے میں ہی ہمیں شکر ادا کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ تو بہرحال میں یہاں سیخوں پر کباب لگا رہی ہوں، اور میں نے ہاتھ گیلا کر کے لگائے ہیں یہ، اور اس کے اندر نا بہت زیادہ چربی ایڈڈ ہے، تو اس میں اس کو پکاتے ہوئے گرل کرتے ہوئے بالکل بھی آئل ایڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، اس میں سے آلریڈی آئل ڈرپ کر رہا ہوتا ہے، اور یہ بالکل بھی گرتے نہیں ہیں۔ الحمدللہ بہت اچھے بنے تھے، بڑا ڈرائی ان کا بیٹر ہوتا ہے، ایون کوئی پیازوں کا پانی وغیرہ خشک نہیں کیا، آپ لوگوں کے سامنے میں نے ایز اٹ از پیاز ٹکڑے کر کے ہی اس میں ڈالے ہیں۔ لیکن جب سیخوں پر لگا رہے ہوں تو ہاتھ تھوڑا مضبوط کر کے لگانا ہوتا ہے۔ تو بہرحال یہاں پر سیخ کباب وغیرہ بن رہے ہیں، اور 10 کلو سے 200 تک تو تقریباً بنے تھے الحمدللہ، لمبے لمبے سیخ کباب 200 تک بنے تھے، اور یہ بہت اچھا رہا۔ میں لیتی ہوں اب آپ لوگوں سے اجازت، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، شیئر کریے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔